والصلاة والسلام على خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله. کوئی بھی رسالہ دے تو نہیں. فرمان آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جسے کو مشکل پیش آئے اسے مجھ پر کثرت سے درود پڑھنا چاہیے، کیونکہ مجھ پر درود پڑھنا مصیبتوں اور بلاؤں کو ٹالنے والا ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. الحمدللہ آج 1445 ہجری کے محرم شریف کی 25ویں رات ہے. دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں عاشقان رسول جمع ہے، مدنی مذاکرے کا سلسلہ ہے. آپ سوالات کیجئے، سوال کا جواب وہ بھی بالصواب یعنی درست دے پاؤں یہ ضروری نہیں. بند پڑا تو عرض کرنے کی کوشش کی جائے گی، بھول کرتا پائیں فوراً میری اصلاح فرمائیں. مجھے آئیں بائیں شائیں کرتا اپنے کہے پر بے سبب اڑتا نہیں، شکریہ کے ساتھ رجوع کرتا پائیں گے انشاءاللہ الکریم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. امیر اہل سنت سے میرا یہ سوال عرض ہے کہ والدین اگر خلاف شرع بات پر مجبور کرے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ میں شریعت پر عمل کرنا چاہیے کہ خالق کے حکم کے مقابلے میں مخلوق کا حکم نہیں مانا جائے گا. یا خالق کے نافرمانی ہو، مخلوق کا حکم نہیں مانا جائے گا. تو اللہ اور رسول کا حکم مانیں گے، ماں باپ کا وہاں حکم نہیں مانیں گے. البتہ ماں باپ سے لڑائی جھگڑا نہ کریں، حکمت عملی سے موقع کی مناسبت سے اس کو درخواست کر دیں کہ میں اس پر عمل نہیں کر سکوں گا، جبکہ آپ کو یقینی معلومات ہو کہ یہ شریعت کے خلاف کرنے کا کہہ رہے ہیں. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. मुंहिंजे पुत्र जो नालो आहे मोहम्मद अरहम. ठीकु आहे. हू इलाही मस्तियूं करे थो, इलाही मतिलबु रूए इलाही थो, तंग इलाही करे थो, किन चीज़ में बि असांखे वीरण नथो ॾिए. ठीकु आहे. तो भॼन हाणे जी ॾियो, अगरि मक़सदु कोई अहिड़ो वे असां नाम बदिली करे ॾियूं या त पोइ जो कोई नेमो बदल वे तो असांखे छी ॾियो. اللہ ارحم نام ہے. ارحم تر بہو ودار رحم کرن والو. ارحم جو معنی ہے نے ان یہ انداز بالکل الٹا ہی. البتہ ان نام کے علماء جائز چوندا اس طرح بدلائیں جو تو مطلب ضرورت نہ ہے. برو نام ہوئے نا ان کے مڑو بدلائے ہوئے. اللہ پاک ان کے ہدایت دیے پیارے حبیب جو صدقے میں. آنے کرو اسباب ان جی عمر خبر نہ بتا رہی ہے یہاں نہ سمجھی سی سی. تو اگر یہ سمجھدار آئے تو ان میں غور کری گی نو کہ مطلب بعضوں کا دھڑو ہوئے تو
કે ગાલ ગાલमध्ये बच्चे के डांटजे झाड़जे माँ चीखिया करे ता पच्ची बच्चों ढीठ बनी होने तो ऐसे दिन जी एकदम बद्धी होने थी। तो अगर इनके सख्ती से समझाने में नाकामी थी भी है तो नरमी ट्राई करेगी नो इंशाल्लाह इनसे फर्क पड़ी नो नरमी से प्यार से मोहब्बत से बातों का थोड़ा होता कि बच्चे के पर नो लिफ्ट करिए ना तावी तरकीब में अच्छी होने तो है बच्चों जिद करे तो रोई तो कोई चीज ले आ इनके समझाए ना ये और अड़ी करनो आई और समझाना ये और अड़ी करनो इनमें आई समझाए नु अगर छड़ी दी ना कि बिल्कुल लेने के नजरअंदाज करी दियो या इन तरफ नारो भी ना ये पोते जी रूने रूने जिद करने ये पोते ये रूटीन अच्छी हुई सेट थी हुई ये तजरबे की गाली हुई तो इंशाल्लाह कोशिश करना तो बेहतरी अच्छी होनी भाई चीखम चाक से बच्चा कंट्रोल में था जन उल्टो मतलब खराब थी उनंदा सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। या मुर्शिदी, ये देखा गया है कि जश्न आज़ादी के मौके पर एक बड़ी तादाद है जो बाजों का इस्तेमाल करती है। इससे गली मोहल्लों में शोर बर्पा होता है और मुसलमानों का परेशानी का बायस बनती है। आपसे अर्ज है कि मेहरबानी फरमाकर हमारी रहनुमाई करें। जश्न आज़ादी के मौके पर लोग जो नौजवान खास कर ये हल्ला गुल्ला करते हैं, साइलेंसर निकाल देते होंगे स्कूटर का, तो यूं मत गलियों में वो स्कूटरें दौड़ाते होंगे। फंक्शन भी होते हैं, म्यूजिकल प्रोग्राम भी होते हैं और ये कि अल्लाह पाक ने इतनी बड़ी नेमत दी कि आज़ादी नसीब की, तो ये तो यौम तशक्कुर है, शुक्र अदा करने का दिन है। लेकिन मजीद मतलब इस नेमत जो अल्लाह ने दी आज़ादी की, तो उसकी हम नाशुक्री कर रहे हैं, कुफरान नेमत कर रहे हैं, नाशुक्री। तो इस तरह मतलब ये कि बिल्कुल ये उलट वाकई हो रहा है और हाई लेवल पर हो रहा है। गुनाह भरे प्रोग्राम, म्यूजिकल प्रोग्राम ये मतलब लोग कर रहे होते हैं। अल्लाह पाक बस अक्ल सलीम अता फरमाए कि इस मौके पर इंसान जो है ना शुक्राने के नवाफिल पढ़े, कुछ अपने ऊपर दुरूद शरीफ ले ले शुक्राने के, और इस तरह अल्लाह पाक का शुक्र अदा करे, दुआएं मांगे और अपने वतन अजीज की बका और सालमियत के लिए दुआ करे। बैरूनी खतरात, अंदरूनी साजिशों से अल्लाह पाक हमारे वतन अजीज की हिफाजत फरमाए। तो इस तरह मतलब है कि ये जश्न आज़ादी मनाना चाहिए। वो तो जश्न बर्बादी हो रहा होता है, जिस तरह हमारे यहाँ मनाने का अक्सर जो अंदाज आज से नहीं शुरू से ही देखा है। तो अल्लाह पाक रहमत की नजर फरमाए। हमारे गुनाहों की सजाओं का सिलसिला भी शायद चल रहा हो, तरह तरह की आफतें मुसीबतें आ ही रही है ना। कौन कहता है कि हम सुखी हैं? हर फर्द यहाँ ऐसा लगता है दुखी है। यानी कभी अल्लाह ना करे सैलाब आता है, तो कभी शदीद बारिशें आ रही हैं, तो अब ये कि रही सी कसर महंगाई ने तोड़ दी, हमारी कमर ही तोड़ दी ना महंगाई ने। तो इस तरह मतलब ये कि नाशुक्रियां करने से तो यही होना है। हम अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे और सही मानों में जश्न आज़ादी मनाने का हक अदा करेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत बेहतरी आएंगी, दुनिया और आखिरत की भलाइयां मिलेंगी। अल्लाह करे दिल में उतर जाए मेरी बात। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। आपने जो कुछ इरशाद फरमाया, जो इस वक्त देख और सुन रहे हैं, तो कुछ देर के लिए सुनते हैं तो कुछ ना कुछ असरात हमें भी महसूस होते हैं, लेकिन आप क्या समझते हैं कि माशरे में काफ़ी ऐसे तबक़ात हैं जो अगर इस मौजू को लें और इसको बाकायदा आम करें, यानी मसाजिद में मिंबर और महराब के ज़रिए, इसी तरह जैसे कि वकला वगैरह का भी जैसे हमारा इज्तिमा जारी है, तो ये अपने अपने यहाँ पर डॉक्टर्स अपने अपने तौर पर, इसी तरह और प्रोफेशनल्स हैं वो अपने अपने तौर पर, इन्हें भी अल्लाह पाक ने कुछ ना कुछ असर और रसूख अता फरमाया है, या जो भी इस तरह की कोई माशरे के अंदर कोई असर रखते हैं, इन सबको इस तरह की बातों को करना चाहिए। और स्पेशली मैं ख़ास तौर पर वालिदैन के ताल्लुक़ से अगर आप फरमाएँ कि वालिदैन चाहें तो अपनी औलाद को इस हवाले से काफ़ी जहन दे सकते हैं। और जैसे कि इस वक्त कल 14 अगस्त है, कल रात को 12 बजे के बाद 14 अगस्त शुरू हो जाएगी, तो फिर 14 अगस्त है, तो अब जिस तरह का ये
عجیب و غریب قسم کے باجے اور عجیب و غریب قسم کی حرکتیں ہو رہی ہوتی ہیں اور جو بڑے عجیب و غریب کوفت ہو رہی ہوتی ہے بعض اوقات تو اس میں سب کو مل کر اپنا کردار ادا کرنے کے تعلق سے آپ کیا فرماتے ہیں؟ اب جن طبقوں کی آپ بات کر رہے ہیں ان میں اکثر حصہ تو خود ان اللہ گلے میں شریک ہوتا ہے، تو یہ کیا دوسروں کی اصلاح کرے گا؟ باپ بھنگڑا ڈال رہا ہے تو ماں دیکھنے گئی ہے، یہ بھی تو ہوتا ہے نا ہمارے یہاں. تو ہاں مطلب جو درد مند لوگ جو ہیں، درد رکھنے والے جو شریعت کو سمجھتے ہیں، جس کے دلوں میں خوف خدا ہے، تو وہ اگر اس کا بیڑا اٹھائے نا اور جشن آزادی آنے سے پہلے، وقت سے پہلے سمجھانا شروع کر دیں تو پھر فرق پڑے گا. اب 14 اگست کو ہم سمجھانے بیٹھیں گے تو یہ تو ویسے بھنگڑے ڈال رہے ہوں گے اور میوزک پر وہ ٹانگیں تھرکا رہے ہوں گے، یہ کہاں آپ کی سنیں گے؟ تو پہلے سے اگر ہمارے سمجھو کہ 14 اگست سے پہلے جو جمعہ آئے اب وہ گزر گیا، تو اس جمعے کو ہر خطیب ہمارا جو ہے مطلب یہ امت کو سمجھائے کہ دیکھو جشن آزادی منانے کا طریقہ یہ نہیں اور یہ ہے، اور گناہوں سے ڈرائے تو فائدہ ہو سکتا ہے. پھر اب 2-4 آدمی سمجھائیں گے تو اتنا زیادہ کم اثر پڑے گا. سارے مل کر اگر ہر مسجد میں یہ مطلب ہو جائے نا تو بہت فرق پڑے گا سمجھانے کا انداز. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. سوشل میڈیا کے ذریعے بھی سوالات کا سلسلہ جاری ہے. یہ ایک سوال پوچھ رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ انسانوں سے قبل دنیا میں دوسری کوئی مخلوق بھی آباد تھی، تو اس بارے میں رہنمائی فرمائے کہ دنیا میں پہلے کون سی مخلوق آباد تھی؟ جنات پرانی مخلوق ہے، یہ دنیا میں پہلے تھے انسان کے اترنے سے پہلے، غالباً جنات تھے. اگر میں بھولا نہیں ہوں تو مجھے توجہ دلا دیجیے گا. ایسا ہی لکھا ہوا ہے، جنات تھے نا پہلے، ایسا ہی لکھا ہوا ہے کہ پہلے جنات تھے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. جس طرح مختلف اقوام پر ماضی میں مختلف پر عذابات نازل ہوئے، اسی طرح پہلے جنات پر بھی عذابات نازل ہونے کے واقعات کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ پاک عافیت نصیب فرمائے. کوئی عذاب نازل کرنے والا ہی واقعہ تھا جس میں یہ ابلیس جو کہلاتا ہے یہ جن تھا اور یہ پھر فرشتے اسے لے کر آئے تھے، اور یہ اسی طرح کتاب میں لکھا ہوا ہے. اور پھر یہ سارا سلسلہ چلا اور پھر آخر کا یہ سرکش ہوا. میرا میرے سنت کی بارگاہ میں سوال عرض ہے کہ میت کی تصویر بنانا کیسا؟ مرے ہوئے انسان کی جو مطلب جس کا چہرہ یعنی کہ مردہ ہونے کی حکایت کرتا ہے، جو حدیث پاک میں زیرو کی تصویر منع ہے جس کے اندر روح ہو، جان ہو. تو اب یہ تصویر دیکھنے سے پتہ ہی چل رہا ہے کہ یہ ہے ہی مرا ہوا، تو یہ تصویر وہ ممانت والی تصویر نہیں ہے، اس کو یہ جائز ہے. مفتی صاحب مزید اگر رہنمائی فرما دیں. جی ہاں، یہی حکم ہے. تصویر کے حوالے سے یہی حکم ہے. اگر کوئی اور کسی طرح کی ممانت کی کوئی وجہ پائی جا رہی ہو، اور جو زیرو کے حوالے سے تصویر ہے تو یہ چونکہ ہے ہی میت اور میت کی ہی عکاسی کر رہی، تو تصویر جائز ہی. جیسے میت کا آخری دیدار کرواتے ہیں تو اس وقت تصویر بن گئی تو نظر آ رہی ہے دیکھنے سے کہ وہ مرا ہوا ہے تو جائز ہے. حضور اس میں یہ بھی یہ رہنمائی فرمائیے کہ اس طرح کی جو تصاویر ہوتی ہیں وہ
کیا بعد میں کوئی تجدید حزن کا باعث بنتی ہیں کہ اس کو دیکھ کر حزن کی کیفیت یا اس طرح کا غم تازہ ہونا؟ اس طرح کی تصویر لوگ رکھتے نہیں ہیں، فریم کرا کے آج تک دیکھا نہیں ہے، سنا بھی نہیں ہے. شادیوں کی تصویریں رکھتے ہیں، دلہن کی بھی رکھیں گے، جو کہ بہت عجیب و غریب معاملہ ہے. گناہ کے ساتھ ساتھ مطلب ایک مینٹلٹی کا بھی اس میں اظہار ہے سامنے والوں کی، جو ایسا کرتے ہیں فوراً توبہ کر کے اس کو ہٹا دینا چاہیے. میت کی تصویر کوئی رکھتا نہیں ہے. البتہ اس کو ایسی تصویر رکھے اور دیکھ دیکھ کر غم کو تازہ کرتا رہے تو اس کی شریعت میں اجازت نہیں ہے. تجدید حزن منے وہ رینیو کرنا، غم رینیو کرنے کی اجازت نہیں ہے. کیا یہ اسی صورت میں ہی منع کیا جائے گا کہ جیسے موبائل میں عموماً رکھ لیتے ہیں، تو موبائل میں جیسے کہ محفوظ کر لی ہے، اب ایک تو دیکھ رہے ہیں تو یہ ایک یاد تازہ ہونا ہے، کہ یاد تازہ ہونے کے طور پر، اور اگر کو واقعی دیکھنے سے غم تازہ ہوتا ہے تو ان یاد تازہ ہونے میں، غم تازہ ہونے میں، ان دونوں کے فرق کے ساتھ حکم بیان کیا جائے گا حضور؟ اصل وہ آپ جس طرح فرما رہے نا کہ یہ آخری دیدار والی تصویر کوئی موبائل میں رکھے، تو میں نے ابھی تک دیکھا سنا نہیں ہے. اور ہاں احرام کی رکھیں گے، اب وہ حج کے لیے بھلے وفات پا گئے، حج کے لیے گئے تھے وہ رکھیں گے. کبھی گجرا پہنا ہے کسی موقع پر تو وہ رکھیں گے. تو ایسی یادگار تصویریں جس میں خوشی کا اظہار ہو، خوشگوار تصویریں، یہ رکھتے ہیں لوگ. تو اب اس کو دیکھنے سے تجدید حزن کا چانس کم ہے. اب بھی اگر دیکھنے سے غم تازہ ہوتا ہے، باپ بھلے خوشحال ہے ابھی اس کو دیکھتے ہوئے، لیکن اب اس کا غم تازہ ہو رہا ہے تو پھر اس کو یہ نہیں دیکھنا چاہیے، اس سے بچنا ہوگا. تو پھر حضور اس میں صرف میت کی تصویر کو خاص کیوں کیا جا سکتا ہے؟ اب مثال کے طور پر کسی کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا اور اس کی اپنی باپ بیٹے کی ہی اگر کوئی ایسی یادگار تصویر ہے اور اس نے محفوظ کر لی اپنے موبائل کے اندر اور وہ دیکھتا ہے اور اس کو والد صاحب کی یاد غم تازہ کروا دیتی ہے، تو بھی یہی حکم ہوگا. بعض اوقات تو لوگ اپنی امی کے ساتھ بھی تصویریں یا گھر کی ایسی خواتین کے ساتھ، اب تو دنیا سے چلی گئی نا، اب تو جب وہ زندہ تھی وہ زندہ ہونے والی تصویر کو اس وقت لانا دکھانا یا اپنے ساتھ رکھنا، اگر اس سے بھی یہ ساری کیفیت پیدا ہوتی ہیں تو بھی اس سے بچنے کا ہی حکم دیا جائے گا حضور؟ جی ہاں، بلکہ اگر گفتگو سے بھی کوئی ایسی گفتگو کرتے ہیں جس سے ارادتاً ایسی گفتگو لاتے ہیں جس سے غم تازہ ہو تو اس کی بھی ممانعت ہے. حضور کسی دیکھنے سننے والے کو اگر ابھی آپ کی ان باتوں سے بڑی حیرت ہوتی ہو کہ یار یہ کیا بات ہوئی ہے یار، غم تازہ ہو، نے تصویر نہیں رکھ سکتے، نے یہ نہیں کر سکتے، یہ تو بالکل ہر طرف سے بند کر رہے ہیں، منع کر رہے ہیں، تو یہ کہاں، یہ ہم نے تو کبھی نہیں سنا، ہم نے تو زندگی گزار دی ہے، داڑھی تو شاید ان کی ہوتی تو اتنا منع نہ کرتے، مگر سر کے بال سفید ہو گئے ان کے. تو اس طرح کا اگر کوئی ایسا ہوتا ہے، بلکہ بھوئیں بھی سفید ہو جاتی ہیں، مگر داڑھی تو کہ رکھی نہیں کہ داڑھی کے بال بھی سفید ہوتے. تو ایسی صورت میں اگر یہ کہیں گے یار یہ کہاں سے لے کر آ جاتے ہیں باتیں، تو ان کو کس طرح مطمئن کریں گے؟ نہیں تو انہوں نے دینی کتابیں کتنی پڑھی ہیں یہ غور فرما لیں. تفسیر کی کون کون سی کتاب پڑھی ہے، حدیث پاک کی شرح کون کون سی پڑھی ہے، کتنے علماء کی زیارت کی اور ان کی صحبت اختیار کی ہے. تو ہر جگہ صفر ہی نظر آ رہا ہے. ہر جمعہ جب ہر جگہ صفر نظر آ رہا ہے تو دینی معلومات میں بھی صفر ہی رہتا ہے. تو اس لیے وہ حیرت ہوتی رہتی ہے، ہر بات نئی لگتی ہے کہ ہم نے کبھی نہیں سنی. تو آپ نے نہیں سنی تو کوئی دلیل تھوڑی ہے اس کے غلط ہونے کی. زندگی سارا دین آپ کو تو نہیں معلوم نا. حضور زندگی نکل گئی ہے جمعہ پڑھتے پڑھتے اور مطلب تقریریں سنتے سنتے، بیان کیسیٹیں سنی، اتنا سنا ہے، کبھی کسی سے نہیں سنا. تو بھی ضروری نہیں ہے کہ ہر بات ہر تقریر میں کی جائے، ضروری نہیں ہے. تو یہ تو کبھی کبھار یہ مدنی مذاکرے میں چونکہ یہ سارا معاملہ ٹیکنیکلر ہوتا ہے، رنگ برنگے سوال ہوتے ہیں، رنگ برنگے جوابات ہوتے ہیں. تو یہ جس طرح معلومات کا مدنی مذاکرے کے ذریعے انداز ہے وہ ایک اپنا منفرد انداز ہے. تو یہ اگر سنتے رہیں گے تو سب ڈاؤن لوڈ کر کے آپ سن سکتے ہیں، اس پہ ویب سائٹ پہ موجود ہیں. تو انشاءاللہ اس طرح کی معلومات اللہ کرے گا تو ہوتی رہے گی. پھر بھی اگر سارے مدنی مذاکرے بھی کوئی سن لے تو اس میں بھی یقیناً سارا دین تو نہیں ہے، اور
मालूमात का तो बहुत वसी निज़ाम है, मसाइल का तो बाल से बारीक मसाइल हैं, करोड़ों अरबों मसाइल हैं, फिर रोजाना हजारों लाखों मसाइल नए पैदा होते हैं इंसान के जहन में, और तजदीद यानी कि मतलब जदीद मसाइल, इसका हल ज़ाहिर है कि हम अवाम तो नहीं कर सकते, तो ये बड़े बड़े उलमा फिर इसका हल निकालते हैं। तो ये बोलना नहीं चाहिए, हमने कभी नहीं सुना, हमने नहीं सुना इसलिए गलत है, ये तौबा, ये बहुत बड़ी जुर्रत है ये। सवाल करना चाह रहा था कि अजान अली नाम रखना शरीयत के मुताबिक ये जायज है या नहीं? नाम समझा नहीं मैं। अजान अली नाम रखना, अजान अजान अली जी, हजरत अली की अजान अगर ये मुराद है तो मानना तो बुरे नहीं है, ये मानना तो अच्छे ही बन रहे। नाम मना वो होता है जिसके माना बुरे होते हैं या अपनी तारीफ पाई जाए, अपने मुंह में मिट्टू ने, इसको भी मना किया गया है, लेकिन वो बुरा नाम जो है ना इसकी सख्ती है, मुमानत में वो ज्यादा सख्त है। अजान अली में तो बगैर तो कोई, मुझे तो हर्ज नहीं लगता, मुफ्ती साहब जैसे फरमाए। हुजूर ये अजान नाम नहीं है, यानी जैसे कई नाम होते हैं, अहमद नाम है उसके साथ अली लगनी है, अहमद अली, यानी बेसिक नाम उन्होंने अहमद रखा। अब अजान नाम सिर्फ नाम तो ये है, यानी कुछ आगे या पीछे मिलाने के लिए बाद औक़ात जैसे कई नामों के शुरू में नाम मोहम्मद ये या आखिर में अहमद या अली ये इजाफ़ा होता है। बेसिक तो ये अजान अली ये इजाफ़त वाला नहीं है, यानी लग रही है अजान सिर्फ नाम है। और अजान इसी तरह दीनी जो हमारे शायर हैं, चाहे नमाज़ों के नाम हैं, अजान है दीगर और इस तरह की, तो उस पर नाम रखना कैसा है? अब मुझे तो मैंने इसकी मुमानत पढ़ी नहीं है, और ये कि मुरक्कब नाम रखना ये हमारे मुआशरे में है, पहले नहीं होता था। सहाबाई किराम के नाम मुरक्कब नहीं होते थे, वो वाहिद में होते थे। खुद प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम भी अहमद, मोहम्मद, महमूद, हामिद और मतलब हजारों नाम है, तो ये सिंगल है। हमारे यहाँ डबल हो रहा है, मुरक्कब है, तो इसमें कोई शरन हर नाम में हरज नहीं है, कहीं कहीं हरज होती है, लेकिन अजान अली में मतलब कोई, अब मुझे पता नहीं है इसके बारे में, वो पढ़ा नहीं है, तो जैसे आप फरमाएं। जो आपने फरमाया वो दुरुस्त है, इसमें कोई मुमानत की वजह मौजूद नहीं है कि जिसकी वजह से इसे मना किया जाए। जी, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अमीर अहले सुन्नत के बारगाह में मेरे ये सवाल अर्ज़ है कि आजकल रवाज है नौजवानों के अंदर भी और अठेर उम्र लोगों के अंदर भी कि ऐसे कपड़े पहने जाते हैं जिसमें घुटने जाहिर होते हैं, तो इसके बारे में हुजूर आप क्या फरमाते हैं? क्या ऐसे नमाज हो जाएगी? इस तरह का लिबास जिसमें घुटने लोगों पर जाहिर हो रहे हैं, बल्कि अलग अकेले में भी सत्र बिला जरूरत खोलना ये जायज नहीं है, तो इस तरह का लिबास फिर जायज ना हुआ। अब रहा नमाज, तो सिर्फ 2 घुटने खुले हुए हैं नमाज में, तो ये सित्र का जितना हिस्सा नमाज में खुलने से नमाज टूटती है, फासिद होती है, ये उतना हिस्सा इसका बनता नहीं है, तो ये इसलिए वो दोनों घुटने भी खुले हों तो नमाज नहीं टूटेगी। तो मुझे याद पड़ता मसला, वो मैंने अर्ज किया। अलबत्ता ये कि खुले हुए घुटनों की तरफ दूसरों का देखना ये भी गुनाह है। बाहर शरीयत में देख लीजिए, मैंने जो अर्ज किया उसकी अगर तस्दीक हो जाए तो ठीक है। तो मुझे यही याद पड़ता है, क्योंकि वो
ईरान के उसमें साथ में गालिबन इसको शुमार किया है, तो ये चौथा ही नहीं बनता, दो मिलकर भी। या सय्यदी ये इरशाद फरमाइए कि जैसे मसाजिद के अंदर 11वीं शरीफ, 12वीं शरीफ और दीगर महाफिल इनका इनेकाद किया जाता है, तो या सय्यदी जश्न आज़ादी यौम पाकिस्तान के सिलसिले में भी क्या मसाजिद के अंदर महफिल नात का इनेकाद किया जा सकता है? इस हवाले से हमारी रहनुमाई फरमाइए। मेरे लिए, मेरे वालिदैन के लिए, तमाम जिम्मेदारान के लिए बख्शिश की दुआ भी फरमा दीजिए। अल्लाह अकबर। नात ख्वानी तो हमारे यहाँ मतलब मस्जिदों में इसका उर्फ मौजूद है, तो बेशक जश्न आज़ादी के उन्वान पर कोई नात ख्वानी करता है या कुरान ख्वानी करता है तो ये कार्य सवाब है, और इसका तो बिल्कुल रवाज डाला जाए ताकि जो फंक्शन वगैरह से लोग दूर हटकर इसमें शरीक हो जाएं, शुक्राने के नवाफिल पढ़े जाएं, दुरूद ख्वानी की जाए, तो ये अच्छे काम है। हम अच्छे काम ही की तो हम तरकीब दे रहे हैं। ये हम लोग बुराइयों से निकले, म्यूजिकल प्रोग्रामों से निकल कर हम अल्लाह और रसूल के जिक्र वाले प्रोग्राम शुरू करें। तो कल रात आशिकाने रसूल अपने यहाँ मसाजिद में इत्तिमाम करें इसका कुछ ना कुछ जरूर करना चाहिए। कुरान ख्वानियाँ करें, दुरूद ख्वानियाँ करें, नात ख्वानियाँ करें। 14 अगस्त छुट्टी का दिन है, वरना क्या ये नहीं करेंगे ना हम, ये करने वाला काम ये छोड़ेंगे, ना करने वाले कामों में पड़ जाएंगे, इधर रखड़ना शुरू करेंगे, म्यूजिक की आवाज आएंगी, इसकी आवाज आएंगी, उसकी आवाज आएंगी। हमने तो मदनी काफिले की भी अल्हम्दुलिल्लाह एक मूवमेंट चलाई है कि 12, 13, 14 अगस्त 3 दिन, 2 दिन छुट्टी है, इतवार पीर ऑफिशियली छुट्टी है, तो जुम्मा मिलाकर 3 दिन मदनी काफिले में सफर। तो आज तो हफ्ता है 12 अगस्त, आज से 12, 13, 14 तो मदनी काफिले काफी हो सकता है सफर कर भी गए होंगे। तो इस तरह मतलब ये क्या है, मदनी काफिलों में सफर में गुजारे वक्त, और जो नहीं गया बेचारा हर फर्द तो जाता नहीं है, तो मोहल्ले में सारे नमाजी थोड़ी जाते हैं, तो मोहल्ले मोहल्ले गली गली हर मस्जिद में ज़ाहिर नसीब कुरान ख्वानी हो, दुरूद ख्वानी हो, नात खानी हो, और इस तरह मतलब ये कि मदीना मदीना हो जाएगा। कुछ नेकी की दावत का सिलसिला हो, नमाजियों के उन्वान पर बयानात हो, सुन्नतों के उन्वानात पर बयानात, गुनाहों से बचने के उन्वानात पर मुख्तलिफ मसाजिद में उलमा, अइम्मा किराम, खतीब साहिबान अगर बयानात करते हैं तो यार इससे अच्छा क्या काम है। क्या ये भी हो सकता है कि 14 अगस्त जैसे पीर है तो जोहर की नमाज के बाद शुक्राने के नवाफिल अदा किए जाएं, ये भी हो सकता है? जी हाँ, जोहर के बाद छुट्टी जोहर का शुक्राने के नफल का, जी हाँ जी हाँ, हर जगह मतलब दावत इस्लामी वाले भी हर जगह मस्जिद में दोनों का नफल पढ़े अल्लाह का नाम लेकर और शुक्राने के नाम पर, तो इंशाअल्लाह मदीना मदीना हो जाएगा। और पीर शरीफ तो वैसे रोजा रखना सुन्नत है, और हमारे यहाँ नेक आमाल का रिसाला है, उसमें हर पीर का रोजा रखने की हमारे यहाँ तरगीब है। तो 14 अगस्त इत्तिफाक से पीर शरीफ को आ रहा है, तो आप इसमें एक नियत ये शामिल कर रहे हैं कि अल्लाह पाक ने हमें जो आजाद वतन की नेमत से नवाजा, इसके शुक्राने में हम 2 नफल रोजा रखेंगे, तो मदीना मदीना इंशाअल्लाह। वैसे रोजे का जो मामूल है वो भी पूरा हो जाएगा, एक नियत का इजाफा हो जाएगा इसमें। और जो नहीं रखते वो भी 14 अगस्त को रोजा रख लें। रोजा रखने में ये भी फायदा होता है कि आदमी थोड़ा यूं कुछ निढाल सा होता है, तो गुनाहों की तरफ रग़बत कुछ न कुछ कम हो जाती है, तो यूं भी गुनाहों बड़े प्रोग्राम की तरफ जाने से पांव रुकेंगे। कल काम करने वाले बने हम, तो काम 1000 है यार जो शरीयत के मुताबिक है, हमको करने ही गुनाह है तो फिर क्या कर सकते हैं। अब हर कोशिश की जाती है कि हर साल हम इस मौके पर मदनी मुज़ाकरा भी रखें ताकि आशिकान रसूल को हम अपने यहाँ जमा कर सकें और इल्म दीन सीखें। और वहीं पर रात को जब 12 बज रहे होते तो 14 अगस्त शुरू हो जाती है, उस पर हम अल्लाह ताला और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र खैर हम कर ही रहे होते हैं। तो कल इंशाअल्लाह ताला कल रात को खुसूसियत के साथ यौम आज़ादी के मौके पर मदनी मुज़ाकरे का सिलसिला होगा,
اور انشاءاللہ جیسے 12 بجیں گے تو 14 اگست بھی شروع ہو جائے گی. اللہ پاک ہم شکر بھی ادا کریں گے اور اپنے ایک نئے عزم کا بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کی بھی دہرائی کریں گے کہ ہم نے اپنے وطن عزیز کی ہر طرح سے اس کے نقصان سے اس کو بچانا ہے اور اس طرح کی چیزیں. تو کل تمام عاشقان رسول سے درخواست ہے کہ کل کے مدنی مذاکرے میں ضرور شرکت کی. اس کی دعوت کو عام کریں. جو نہیں فیضان مدینہ آ سکتے یا کئی اسلامی بھائیوں کے ساتھ جمع ہو کر مدنی مذاکرے میں شرکت نہیں کر سکتے وہ گھروں پہ رہیں. باہر کا ماحول مہربانی کریں. باہر جو سڑکوں کا جو ماحول ہوتا ہے جو معلومات ہے ہمیں تو مہربانی کیجیے کہ اس ماحول سے خود کو بچائیں. خود کو بھی نقصان پہنچتا ہے, دوسروں کو نقصان پہنچتا ہے اور وہ تکالیف الگ لوگوں تک پہنچتی ہے اور بہت عجیب و غریب ماحول ہو جاتا ہے. تو اس لیے ہمیں وطن ہم نے جو یہ آزادی جو ہم نے حاصل کی ہے اور جو وطن عزیز ہے یہ یقیناً ایک اسلام و دین کے نام پر یہ وطن آزاد ہوا تاکہ یہاں اسلام کے اور دین کے مطابق عمل کا معاملہ جو ہے وہ بہتر سے بہتر انداز سے کیا جا سکے. تو اپنے اندر ہم اسلام و دین کے تعلق سے انداز پیدا کریں. تو کل ضرور مدنی مذاکرے میں شرکت کیجیے گا. انشاءاللہ کل رات بھی 9:30 بجے انشاءاللہ مدنی مذاکرے کا سلسلہ ہوگا انشاءاللہ. گھٹنوں کے تعلق سے جو آپ نے فرمایا تھا بہار شریعت میں یہی ہے کہ اگر گھٹنا کھلا ہو بلکہ اگر دونوں گھٹنے بھی کھلے ہوں تو نماز ہو جائے گی. الحمدللہ. سوشل میڈیا کے ذریعے مگر خود گھٹنے کھلے رکھنا یہ ناجائز ہے. ہاں اس طرح لوگ یہ گھٹنے کھلے رکھ کر یہ چڈیاں پہن کر یا ہاف پینٹ پہن کر پھر رہے ہوتے ہیں یہ گناہ گار ہیں. اور ان کی طرف نظر کرنا ان کے ننگے گھٹنے دیکھنا یہ بھی گناہ ہے. اس کو بھی اگر ہمارے دیکھنے سننے والے اگر اس میسیج کو عام کریں. ضروری نہیں ہے کہ یہ ہاف پینٹ پہننے والے اور اس طرح کے شارٹس پہننے والے مدنی مذاکرہ دیکھ رہے ہوں سن رہے ہوں, لیکن آتے جاتے اٹھتے بیٹھتے محلے میں علاقے میں وغیرہ وغیرہ آپ کے سامنے ایسے لوگ آتے تو ہوں گے. تو کیا ہی اچھا ہو کہ ہم کوئی اچھی انداز سے ان کی وہ تو کیسے سمجھائیں ان کو. اب کوئی آ گیا سامنے آدھے اب اس کو یوں دیکھ کر کہ دیکھیں یہ آپ کا یہ جو گھٹنا ہے نا یہ جو نظر آ رہا ہے نا یہ جو نظر آ رہا ہے نا یہ صحیح نہیں ہے. اب وہ نظر آ رہا ہے تو یہ نظر جمع کری نظر آ رہا ہے سارا ان کو. اور پھر کس انداز سے سمجھا اب بھائی یہ کیا آدھے ننگے ہو کے گھوم رہے ہو کیا پتہ ہے کہ نہیں ہے کچھ یوں کر کے انداز کیا ہو. اب جو ایسا آتا ہے وہ اتنا زیادہ مذہبی ہو یہ بھی ضروری نہیں ہوتا. تو اس کو کیسے سمجھایا جائے کہ وہ اس عمل کو چھوڑ دے. ہمارا انداز سمجھانے کا کیسا ہو. اچھا اول تو ہو سکتا ہے اس کا کوئی مدنی گلدستہ بنے گا. تو میں یہ درخواست کروں گا کہ جو اب مسئلہ دریافت کیا گیا کہ 2 گھٹنے کھلے ہوں تو نماز ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے. تو اب پوچھا تو میں نے جو جواب مجھے یاد تھا وہ اس کا مسئلہ وہ عرض کیا. بہار شریعت سے بھی تصدیق ہو گئی. لیکن اس کا مدنی گلدستہ جاری نہ کیا جائے کہ اس سے شیطان ہے نا یہ بے باکی دلائے گا کہ نماز ہو جاتی ہے یار کیا مسئلہ ہے اس میں. تو نماز ہو جاتی ہے تو آپ کو میں کیا بتاؤں بالکل مادرزاد ننگے کی بھی نماز ہو جاتی ہے. کب اس کی صورتیں اور اس کا طریقہ نماز پڑھنے کا. تو اس کا مطلب مادرزاد ننگے گھومیں گے کوئی بازار میں. تو اس لیے وہ یہ شیطان جو ہے نا ان کو مطلب علم ہوتا نہیں ہے نا تو وہ کہیں مسجدوں میں پھر یہ اب گھٹنوں والے نظر آتے رہیں گے بڑھ جائیں گے. حوالہ مدنی چینل کا جائے گا. لوگ پھر اس پہ ہو سکتا ہے یہ باتیں بھی بنائیں گے مسائل کی معلومات کی کمی کی بنا پر جو زیادہ شدت جن میں ہوتی ہے وہ. اچھا یہ کیسے ہو سکتا ہے. اور ان کے پاس جواب تو کسی کے پاس ہوگا نہیں. بہار شریعت کا سب نے نام بھی نہیں سنا ہوتا. یہ فقہ حنفی کی اردو زبان میں بے مثال کتاب ہے. ایسی کتاب آج تک کسی نے نہیں لکھی اردو زبان میں. حنفی فقہ حنفی کی کتاب. تو اس طرح مطلب یہ کہ یہ گھٹنے کھلے رکھنا یہ جس طرح لوگ کھلے رکھ کے پھر رہے ہوتے ہیں یہ ہے گناہ. مسجد میں گھسا تو ذرا مسجد تو حرمت کی جگہ ہے. تو مسجد میں گناہ اور سخت گناہ ہو جاتا ہے کہ وہ ادب کی جگہ ہے.
एहतराम की जगह है, तो इसलिए वो मस्जिद में भी ना आए इस साल में, बाहर भी ना निकले, अकेले में भी बिला जरूरत घुटना खोलना ये जायज नहीं है। सत्र खोलना नाफ के नीचे से लेकर, नाफ इसमें दाखिल नहीं है, नाफ के नीचे से लेकर दोनों घुटनों समेत ये बदन का चारों तरफ का जो गोलाई का हिस्से है ना, ये सब के सब सत्रे औरत कहलाता है, छुपाने की चीज है ये, और इसका छुपाना जरूरी है। बिला जरूरत इनको खोलना जायज नहीं है। और दूसरा, इस खुले पर नजर करे तो वो भी गुनाहगार है। ना ऐसा लिबास पहनने की इजाजत है कि जो एकदम चिपका हुआ हो, और जो शरीयत ने छुपाने का हुक्म दिया है सत्र, उसकी बिल्कुल ये देखे वो हैअत यानी उसकी कैफियत जाहिर करता हो, इस तरह का चिपका हुआ लिबास, ये भी इसकी भी मुमानत है कि ना पहने, और लोग इसकी तरफ देखे भी नहीं। औरतों के लिए मामला और सख्त है, लेकिन अब तो औरतें भी चड्डियां और हाफ पैंट पहनती हैं। जाए तो जाए कहाँ? मदीने। मदीने में ऐसा नहीं है। अल्लाह पाक हमारे हाल पर रहम फरमाए, लेकिन हमें अपनी आंखों की हिफाजत करनी है। गलियों बाजारों में इस तरह के माहौल कहीं कहीं होते हैं, बाहर मुल्कों में तो ज्यादा होते हैं इस तरह के माहौल। तो ये कि आदमी जितना हो सके अपनी निगाहों की हिफाजत करे। ये तो हम कहेंगे नहीं कि घर से बाहर निकलना ही गुनाह है, ये तो हम नहीं कह सकते। जाहिर है बाहर निकलना जायज है, मस्जिद बाजारों में होती है, ऐसे इलाकों में होती है, जमात भी वाजिब रहेगी। अपनी निगाहों की हिफाजत करे। निगाह नीचे करने से अगर घुटने नजर आते हैं किसी के, तो निगाह सामने रखे तो नजर नहीं आएंगे, ऊंची रखे, यानी मतलब ये कि दाएं देख ले बाएं देख ले, आंखें बंद कर ले, यानी जो भी जिन चीजों को शरीयत ने देखना नाजायज करार दिया है उनको देखने से खुद को बचा ले। अब हर तरह से बंदे ने बचाया, फिर भी नजर पड़ गई है, तो ठीक है, अभी इसको हम गुनाह नहीं कहेंगे। अब वो बेचारा वो तो पूरी कोशिश कर रहा है, अब करे क्या? इसलिए बाहर निकलने की तो मुमारत नहीं की जाएगी, और बिल्कुल देखना जानबूझकर नहीं देखना है। जैसे औरत पर पहली नजर माफ है हदीस पाक में, तो पहली नजर जो बेइख्तियार पड़ गई और फौरन लौटा ली तो माफ है। तो यूं अपनी निगाह की हिफाजत हर सूरत में, हर तरह से, हर मुमकिन अंदाज में करनी है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अच्छा, घुटने खोलना नाजायज है, ठीक है ना? तो इसका मतलब ये नहीं कि राने भी खोलना, राने खोलना इससे ज्यादा सख्त हुक्म है, ये बता दूं आपको। और फिर सत्रे गलीज कहलाता है, जिनको अंदाजा वो समझ गए, इनका खोलना और ज्यादा नाजायज। तो ये सब से मतलब बचना है। तो लोग चड्डियां राने घुटने तो खोलते हैं, खैर वो ये गलत करते हैं, इस तरह गलियों बाजारों में घूम रहे होते हैं। तो जिनसे मुमकिन हो इनको समझाए कि इसके मतलब शरीयत में मुमानत है, और सख्ती तो कर नहीं सकता हर आदमी। सख्ती करने जाएगा तो लड़ाई हो जाएगी। हकीम है जहाँ हुक्म है सख्ती का, वहां सख्ती कर सकता है। अब वो हकीमों का दौर भी न रहा। पहले फारूक आजम थे रज़ी अल्लाह अन्हु, दुर्रा लहराते थे, किसी के मजाल नहीं थी कि इस तरह की हरकत कर जाए। अब तो वो दौर नहीं है ना। दुर्रा मीनिंग हंटर। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। तो मैं अपने पीर साहब का मुरीद बनना चाहता हूँ, दूसरा अपने पीर साहब से दुआ करवानी है। जिन्होंने मुरीद बनना चाहता हूँ कहा, मैंने उनको सिलसिला आलिया कादिर अज़्वे में कबूल कर लिया,
اور اللہ पाक इनकी बेहिसाब मगफिरत करे, जायज मुरादों पर रहमत की नजर फरमाए। रहमत बरी हिकायत। हज़रत सैयदना अबू बकर अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन उबैद अल-मारूफ इमाम इब्न अबी दुनिया रहमतुल्लाह अलैह एक वाक़या नकल करते हैं कि हज़रत सैयदना अब्दुल अज़ीज़ बिन उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने बयान किया कि मैंने अपने वालिद गिरामी यानी सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को मीठे मीठे इस्लामी भाई मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह मदनी मुज़ाकरे में हमें एक बरकत ये भी मिलती है कि तौबा करने की सआदत मिलती है और तौबा करवाने से पहले अमीर सुन्नत गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह का मुरीद बनाते हैं। और शेख अबू सऊद अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि हमारे शेख मुहियुद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह अपने मुरीदीन के लिए क़यामत तक इस बात के ज़ामिन हैं कि इनमें से कोई भी तौबा किए बगैर नहीं मरेगा। मेरे वो मीठे मीठे इस्लामी भाई जो अभी तक किसी भी से पीर कामिल से मुरीद नहीं है, वो अमीर सुन्नत के ज़रिए गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हो जाएं, और जो पहले ही किसी कामिल पीर के मुरीद हैं वो तालिब हो जाएं। अमीर सुन्नत फरमाएं मुरीद होता हूँ मैं, तो आप कहें तालिब होता हूँ मैं। इंशाअल्लाहुल करीम अपने पीर साहब के साथ साथ अमीर सुन्नत का फैज़ान भी जारी हो जाएगा। मैं अमीर सुन्नत से अर्ज़ करता हूँ कि मैं गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह का मुरीद भी बना लें और तौबा भी करवा दें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। तौबा करता हूँ मैं अपने तमाम पिछले गुनाहों से और वायदा करता हूँ मैं कि आइंदा शरीयत पर चलूंगा, बदमज़हबों और बुरे लोगों की सोहबत से बचता रहूंगा, नमाज रोजे की पाबंदी करता रहूंगा, माँ बाप की नाफरमानी, झूठ, गीबत, चुगली, वादा खिलाफी, गाली गलोच, फिल्में ड्रामे, गाने बाजे, बेपर्दगी वगैरह वगैरह गुनाह नहीं करूंगा। मुरीद होता हूं मैं आपका और आपके जरिए से शहनशाह बगदाद हुजूर गौसे पाक शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह का या अल्लाह पाक मुझे जनाबे गौसे आज़म के गुलामों में कबूल फरमा और सिलसिला अलिया, कादिरिया, रज़ाविया की बरकतें नसीब फरमा। अल्लाहुम्मा आमीन। सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। कैसा है नूर छाया मदनी मुज़ाकरे में, कैसा है नूर छाया मदनी मुज़ाकरे में, कैसा है नूर छाया मदनी मुज़ाकरे में, हर दिल है जगमगाया मदनी मुज़ाकरे में, हर दिल है जगमगाया मदनी मुज़ाकरे में। والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد। या अल्लाह सूरह इखलास का सवाब और इस नियाज़ का सवाब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और शुहदाए करबला को पहुंचा।
آمین صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا سلام یا سلام یا سلام پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ کون ہمارے رہنما محمد رسول اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ کون ہمارا رہنما محمد رسول اللہ ودا لگانا ہے تو شکرانا ہے ودا لگانا ہے تو شکرانا ہے ہر صحابی نبی جنتی جنتی ہر زوجائے نبی جنتی جنتی چار یاران نبی جنتی جنتی حضرت صدیق بھی جنتی کروائیں کہ یہ مسائل تو جب تک دم میں دم ہے یہ چلتے رہیں گے. ہمیں آخرت داؤ پہ نہیں لگانی. دنیا کا تھوڑا فائدہ حاصل کرنے کے لیے یہ اپنی آخرت خراب نہیں کرنی. تو یہ بھی ایک نیکی کی دعوت ہوگی آپ کی طرف سے. یہ دیتے رہیں, دینی مطالعہ کریں تاکہ آپ کو مطلب ہے کہ دوسروں کو سمجھانا آسان ہو. حضور اگر اس طرح سب کو واپس بھیجتے رہیں گے تو پھر ہمارے پاس کلائنٹ بچے گا کیا؟ وہ آتے ہیں, سچے لوگ بھی آتے ہیں, ایسا نہیں کہ نہیں آتے ہوں گے, لیکن اب یوں سب کو یہ سمجھا بجھا کے بھیج دیں گے تو ہمارے سے تو چلو چلا جائے گا, چلو میں نے بھیج دیا بھائی ہمیں آپ کا نہیں لے سکتا کیس, یہ تو نظر آ رہا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہو. پھر کسی اور کے پاس تو جائے گا نا, وہ تو لے لے گا نا کیس, تو اب کوئی اور لے ہی لے گا تو یوں کہ مطلب لے ہی لے گا تو پھر کیا کرے. اب کوئی مجمع میں کھڑا ہو جائے اجتماع میں, ایک پسٹن کھولے نکالے, ایک بلیٹ ہے اس میں, ایک بلیٹ ہے, کیا خیال ہے وکیل صاحب بھاگ کے کھڑے ہو جائیں گے میرا سینہ حاضر ہے اور کسی کو مت مارنا, مجھے مار لو اور چلے جاؤ. نہ بابا نہ, بھاگنے میں پہلے ہوں گے یہ, ہر ایک جان بچانے میں شاید دو چار کو کچل کر مار دیں گے. تو اپنے آپ کو جہنم پر پیش کر دینا کہ کوئی تو جہنم میں جائے گا تو چلو یار میں ہی کود جاتا ہوں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو بھائی جو کرے گا وہ بھرے گا نا, تو ہم کیوں کریں یار اپنی آخرت کو خراب کریں؟ تو کوئی بھی کیوں کرے, ہم کسی کی تمنا کیوں کریں کہ وہ بھی کرے؟ موقع ملے ہمارے بس میں ہو تو اس کو بھی ہم روکیں کہ وہ ایسا نہ کرے. سیدی اسی طرح حضور کچھ وکیلوں کے پاس ایسے بھی کیس آتے ہوں گے کہ وکیلوں کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ حق پر ہیں اور ان کا حق دبایا جا رہا ہے. بعض اوقات یتیم ہوتے ہیں, بیوہ ہوتی ہیں, اور وہ آ کر بتاتے ہیں کہ بھائی ہماری پراپرٹی پر یا ہمارے ورثے پر قبضہ ہو گیا ہے, لیکن ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے اور بڑے تکلیف میں ہوتے ہیں. تو کیا کوئی ایسا کوٹا نہ ہو وکیل صاحب کے پاس کہ چلیں اگر 100 کیس کرتے ہیں تو اس میں 5 کیس میں فی سبیل اللہ بھی ایسے لوگوں کے کروں کہ جو واقعی مظلوم ہیں, حقدار ہیں, ان کے پاس رقم تک نہیں ہے اپنے پیسے لینے کے لیے, اور کسی ظالم نے اس کا حق دبا لیا ہے, تو شاید وہاں سے پیسے تو نہیں ملیں گے مگر وہ جو جھولی اٹھا کے دعائیں وہ اور اس کی فیملی دے گی تو شاید بہت سارے غم دور ہو جائیں گے. اس بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ کیونکہ ہر بندہ تو وکیل کی رقم بھی نہیں دے سکتا. ماشاءاللہ, یہ تو آپ نے بہت کچھ بتا دیا. یہ تو ماشاءاللہ, یہ ڈاکٹر بھی ایسے خدا ترس ڈاکٹر بھی ہوتے ہیں کہ جو مطلب اپنا کوٹا رکھتے ہیں, اور چند ڈاکٹر مل کر بھی اپنا کوئی مخصوص فنڈ قائم کرتے ہیں کہ اس سے یار ہم غریبوں کا, دکھیاروں کا فری علاج کریں گے یا کم چارج میں علاج کریں گے, سستی دوائیں دیں گے یا جس کو فری دینا ہو فری, اس طرح کرتے ہیں. تو عین ممکن ہے وکلا بھی یہ کرتے ہوں کہ ہر وکیل اگر اسی طرح سخت دل ہو تو یہ ہمارے پاس اتنے وکلا آئے کیوں؟ یہ وکلا آئے ہیں, اس کا مطلب ان کو اللہ اور رسول سے محبت یقینی طور پر ہے, جبھی تو آئے نا. ان کو بھی اپنی آخرت کی فکر ہے, جبھی تو آئے. تو اس طرح مطلب ہو سکتا ہے ان کے پاس بھی ایسی کوئی ترکیب ہوگی بھی کہ واقعی کوئی ایسا غریب آیا اور ہے بھی مظلوم اور بیچارہ فیس بھی نہیں دے سکتا, تو اس کو شاید یہ آفر کرتے ہوں کہ آپ کو جب بھی آنا کرایہ بھی میری طرف سے ہوگا, فیس بھی نہیں لوں گا, میں آپ کا کیس لڑوں گا. تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا یار, آخرت تو ایسے بنے گی نا, مظلوم کی دعا لیں گے تو بیڑا پار ہوگا.
तो लेते भी होंगे, इस तरह करते होंगे। जो ये आएंगे ना, इनमें इस तरह की कैटेगरी के वकला हो सकता है हो, हुजूर यहाँ तो चले माशाल्लाह आए, और जो नहीं है तो वो अब हो सकता है जहन बने कि नहीं यार अपने ये तो करने वाला काम है, हमारा मैटर है, हमारी लाइन है, तो हम अपनी लाइन से हम क्यों ना यार किसी दुखियारे की मजलूम की इमदाद करें, उसको हक दिलाए। मतलब जालिम तो खा ही रहा है ना मजलूमों को, और बिल्कुल डकार लिए बगैर खा रहा है। और ऐसे वकील भी मौजूद हैं जो इन जालिमों से फीस लेकर अपना उल्लू सीधा करके वो मजलूम को बेचारों को डबो देते हैं। ये आखिरत में ये वकील भी बर्बाद है और वो जालिम तो है ही बर्बाद, ये वकील भी, क्योंकि इसका ताउन कर रहा है ना। और कुरान करीम में मना है, तावनु अलल बिर्र व तक़वा, नेकी और परहेजगारी में एक दूसरे की मदद करो, वला तावनु अलल इस्म वल उद्वान, गुनाह और जुल्म के कामों में, बुराई के कामों में एक दूसरे की मदद मत करो। सल्लू अलल हबीब।